आर्य वर्त। नमस्ते दोस्तों, मैं संदीप आर्य आपका स्वागत करता हूं। यूट्यूब पे देखता हूं मैं भी इस्लामिक चैनल को, तो उनमें से एक बंदा है, वो थोड़ा मुझे लॉजिकल लगा। उसका नाम है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। तो ये वीडियो उसी के लिए है। वैसे तो कोई भी उत्तर दे सकता है, सबकी छूट है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब के सब वैज्ञानिक ढंग से। सूरह अल अंबिया यही है, इसकी आयत है 30वीं। इसकी अगली आयत है, और हमने जमीन में पहाड़ बनाए ताकि वह उन लोगों के साथ झुक न पड़े, और हमने उसमें कुशादा रास्ते बनाए ताकि वह राह पाएं। एक बिल्कुल ऐसी ही एक और आयत है सूरह नहल में 15वीं आयत है, और उसने ज़मीन पर पहाड़ रखे कि तुम्हें लेकर कहीं वह झुक न पड़े, और नहरें और रास्ते बनाए ताकि तुम राह पाओ। यानी कि बात यह है कि अल्लाह ने धरती पे पहाड़ रखे कहीं वह तुम्हें लेके झुक ना पड़े। जैसे तख्त होता है ना, तख्त, उस पे ऊपर आदमी खड़ा है, स्टेज है, वो झुक गया तो पता चलता कैसे झुकता है। अब धरती गोल है, जहां पे मनुष्य है, जो धरती है ये गोल है, तो गोल चीज झुकती कैसे है? धरती कंटिन्यू मूविंग भी है, अपने एक्सिस पे भी है, और 23 डिग्री पे झुकी भी हुई है, और इसमें पहाड़ों का कोई लेना देना नहीं है। हाँ, ये ईश्वरीय व्यवस्था से है, और सूरज के चारों तरफ भी चक्कर लगा रही है, सूरज भी गैलेक्सी के चारों तरफ चल रहा है, धरती उसके साइड साथ साथ में है, पूरा सिस्टम ऐसे चल रहा है। तो धरती गोल है, तो अगर अल्लाह पहाड़ न डालता तो धरती झुकती कैसे? गोल चीज झुकती कैसे है कि वह आदमियों को लेके झुक ना पड़े? बस इतना अच्छा प्रश्न है। नमस्ते जी, ओम आर्यवर्त। दूसरा एतराज उस हिंदू भाई ने किया था कि जी कुरान हकीम में जगह जगह आया कि हमने पहाड़ों को एक कहीं पे आया ये लंगर डाल दिए हैं, कहीं पे आया ये मेखें हमने गाड़ दी हैं ताकि ज़मीन ना डोले। तो उसने कहा कि ये तो इससे तो पता चलता है कि कुरान हकीम जो है वो ज़मीन को चौकोर मानता है कि यहाँ पे पहाड़ रख दिए हैं बैलेंस करने के लिए ताकि यहाँ से यहाँ ना डोल जाए। तो कहते हैं ज़मीन तो डोल सकती नहीं, ज़मीन तो गोल है। तो ये साइंटिफिक एरर है। हमारा चैलेंज है, पूरे कुरान पाक में कहाँ ये बात आई है कि ज़मीन चौकोर है? गोल होने के इशारे फिर भी आए हैं, चौकोर के तो नहीं है। लिहाजा ये कुरान हकीम में कहना कि अल्लाह ताला फरमाता है हमने ज़मीन को बिछोना तुम्हारे लिए बनाया, वो कहते हैं बिछोने से मुराद है कि चौकोर है। इससे आपने कैसे ये समझ लिया? इसलिए बिछोना कहा गया कि आज आपको साइंस बता रही है कि हर सेकंड में जमीन पे 2 ज़लज़ले आते हैं, हर सेकंड में। अगर उनका एम्पलीट्यूड बढ़ जाए ना तो जमीन तबाह बर्बाद हो जाए, उनका एम्पलीट्यूड कम होता है। ऐसी जमीन जहां हर सेकंड में 2 ज़लज़ले आ रहे हो, उसको रहने के काबिल बना देना। फिर उसकी 4 मोशंस होना, सूरज के गिर्द अलग से, अपने महवर के गिर्द अलग से, वो 23.5 डिग्री का एंगल जो है उसके गिर्द साइनोसाइडल उसकी जो मूवमेंट है वो अलग से, जिसके वजह से मौसम बदलते हैं। ये मैंने मसला नंबर 60 में सारी डिटेल्स बताई हैं, किस किस स्पीड से ये मूवमेंट हो रही है। उसको रहने के काबिल बना देना तो बिछोना ही है ना। फिर एक बहुत बड़ी कर्वेचर है, जैसे यानी जमीन का सरकमफ्रेंस है 40,000 किलोमीटर, यानी एक चक्कर काटे ना आप तो 40,000 किलोमीटर आप तय करेंगे। 40,000 किलोमीटर में 100 किलोमीटर भी एक स्ट्रेट लाइन ही होती है। बहुत बड़े सर्कल के अंदर अगर आप छोटा सा टुकड़ा कंसिडर करेंगे वो स्ट्रेट लाइन ही है। यहां पे भी आप देख रहे हैं हमारी अकेडमी सीधी है ना, कुरान को तो छोड़ दें। अगर हम आपसे कहें सीधी, आप कहें नहीं ये गोल है, तो गोल तो नहीं नजर आ रही। इतने बड़े गोल बाल के ऊपर सैकड़ों किलोमीटर भी एक स्ट्रेट लाइन ही नजर आ रहे होते हैं। हमारी फिजिकल ऑब्जर्वेशन में तो यही है। अगर कुरान हकीम डायरेक्ट कह देता कि जमीन गोल बनाई, तो फिर पिछले 1300 साल के लोगों ने कहना था जी गोल तो नजर ही नहीं आ रही। तो वो आप एक इशू को एड्रेस करेंगे तो दूसरा इशू का, तो वो उन लोगों को जिनको साइंस ने तरक्की नहीं करवाई हुई थी ना, उनके लिए वो चीजें स्टैब्लिश होगी कि उनको बिछोना ही नजर आता था। आज साइंस ने अगर गोल दरियाफ्त किया तो साथ ये भी दरियाफ्त कर लिया है कि गोल चीज पे जो बहुत बड़े सरकमफ्रेंस की हो, उस पर कुछ किलोमीटर भी एक स्ट्रेट लाइन ही होते हैं, वो बिछोना ही नजर आता है। तो दोनों चीजें समझ आ गई। सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक़ि व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक़। जमीन और आसमान में अनकरीब हम इनको निशानियां दिखाएंगे, इनकी अपनी जानों में। स्ट्रक्चर ऑफ जीन्स, डीएनए, इस पर मैं मसला नंबर 60 में बोल चुका हूं। इसने आज इंसान को मानने पे मजबूर कर दिया
یہ کسی مائنڈ کی کریشن ہے، یہ ساری کی ساری الل ٹپ نہیں ہے، یہ ٹائنیز ڈیٹیل تک چیزیں اتنی کنٹرولڈ ہیں، یہ کسی حکیم کی بنائی ہوئی کائنات ہے، ہر چیز کے پیچھے حکمت ہے، ہر چیز کا ایک میتھمیٹیکل ماڈل ہے، اور وہ ساری کی ساری چیزیں ایک ہی طرف لے کے جاتی ہیں کہ کریٹر ہے بھی ایک. اس پہ بھی میرا لیکچر ہے، مسئلہ نمبر 128. God is the only and alone creator of this universe. خدا ہی اکیلا اور یکتا کریٹر ہے، ایک سے زیادہ نہیں ہے وہ، کیونکہ مائنڈ پیچھے ایک نظر آتا ہے. نیوکلیس میں الیکٹران اگر اس کے نیوکلیس کے گرد یعنی چکر کاٹ رہے ہیں نا ایک ایٹم کے ایلپٹیکل آربٹس میں، یہی ایلپٹیکل آربٹس آپ کو پھر کائنات میں بھی نظر آتے ہیں. زمین بھی ایلپٹیکل آربٹ میں ہی سورج کے گرد چکر کاٹ رہی ہے. کتنی ریزیمبلنس ہے. مائنڈ ایک نظر آتا ہے، ہر چیز جوڑوں کی شکل میں پیدا کی گئی ہے، میل اور فیمیل، حتیٰ کہ آپ کو پودوں میں بھی جوڑے نظر آئیں گے، اور جان بوجھ کے اللہ نے کیا تاکہ اللہ تعالیٰ انسان کو یہ بتائے وہ خدا ہی ہے جو میل اور فیمیل سے آزاد ہے، لم یلد ولم یولد. تو یعنی ایک الگ سے ٹاپک ہے، میں اب اس طرف چل پڑوں گا. لہٰذا پہاڑوں کو جو اسٹیبلائزر کہا گیا ہے، اس حوالے سے نہیں کہا گیا کہ وہ زمین چکور ہے، یہ ڈائنامک بیلنسنگ ہے. آج آپ جیولوجسٹ سے پوچھیں نا، یہ جو پہاڑ کاٹ کاٹ کے تو یہ ہاؤسنگ سکیمز بنائی جا رہی ہیں، اس کی وجہ سے دنیا کے موسم کیوں بدل رہے ہیں؟ زمین کی اورینٹیشن بدل رہی ہے. ایون ایک اٹامک بلاسٹ ہونے کی وجہ سے زمین کے اوپر کیا افیکٹ ہو جاتا ہے. کئی دفعہ زلزلہ ایسا آتا ہے کہ وہ اس کی ڈگری کو ایسا ڈسٹرب کرتا ہے کہ آئندہ کئی سالوں کے لیے موسم ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. تو پہاڑوں کے کاٹنے کی وجہ سے زمین کی بیلنسنگ خراب ہو رہی ہے. جیسے آپ ایک ویل جو گھوم رہا ہو اس کے اوپر آپ چھوٹے چھوٹے ویٹس ایڈ کرواتے ہیں نا ویل بیلنسنگ کے لیے، تو یہ ڈائنامک بیلنسنگ کی ہوئی ہے پہاڑوں نے زمین کی. تو اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے انہیں لنگر کہا ہے. یہ وہ والا نہیں جو آپ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، نہ زمین پہ یعنی آپ خود سے یعنی ایک خاکہ بنا کے رنگ بھریں گے تو پھر اس کا تو کوئی حال نہیں ہے. اسی طریقے سے اگر آپ سورہ فاطر پڑھیں آیت نمبر 41، اس میں تو یہاں تک آیا ہے کہ اللہ ہی ہے جس نے زمین و آسمان کو تھام رکھا ہے کہ جھول نہ جائیں، اور اگر اللہ تعالیٰ ان کو نہ تھامے یہ جھول جائیں تو کوئی ایک بھی ایسا نہیں جو انہیں سنبھال سکے. وہاں تو اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کا بھی ذکر نہیں کیا، اللہ نے کہا کہ میں نے تھاما ہوا ہے. چلیں اب کیا کریں گے آپ؟ پہاڑ اللہ نے رکھے ہیں لیکن تھاما اللہ نے ہوا ہے. کیسے؟ اپنے فزیکل فینومیناز کے ذریعے، گریویٹیشنل فورس کے ذریعے. آپ اس کو کہتے ہیں نیوٹنز لا آف گریویٹیشن، تو یہ تو آپ پہ کاپی رائٹ کا مقدمہ ہونا چاہیے. آپ نے ڈسکوری کی ہے، یہ خدا کا قانون ہے گریویٹیشن کا، قوت کشش ثقل کا، اس کے ذریعے چیزوں کو بیلنس کیا ہوا ہے. تو اب کوئی وہ آیت بھی تو پڑھے نا کہ اللہ نے تھام رکھا ہے، پہاڑوں کے بغیر بھی اللہ نے تھاما ہوا ہے. تو یہ ساری کی ساری فزیکل چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنے لاز آف نیچر کے ذریعے کنٹرول کی ہیں. لہٰذا قرآن حکیم جو ہے یہ لٹریچر کی زبان میں بات کرتا ہے. تو لہٰذا زمین کو بچھونا کہا جائے تو اب یہ نہیں کہیں گے نہیں بچھونا تو نہیں، یہ تو گھول ہے. یہ نان سینس ہے، پڑھے لکھے بندے کو یہ زیب نہیں دیتا. اور میں امید کرتا ہوں اپنے اس ہندو بھائی سے بھی اور باقی نان مسلم سے بھی کہ وہ یعنی چونکہ لاجکس کے اوپر بات کرتے ہیں تو اس کو لاجیکلی چیز کو سمجھیں گے. تو باقی نہیں ماننا ہوگا تو ہم نے زبردستی منوانا نہیں کسی کو، صرف اپنا مقدمہ اپنے ریلیجن کا آپ کے سامنے رکھنا.